मैं सुबह ही सुबह डेरे पे पहुंचा तो चौधरी साहब मेरे मुंतज़िर थे। उन्होंने मुझे ख़ास तौर पर बुलाया था। मैं जल्दी से डेरे में दाखिल हुआ तो चौधरी साहब इधर उधर टहलते हुए मुझे देखा तो मेरी तरफ बढ़ने लगे और कहने लगे, क्या हुआ बिलाल, मैं कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ और बहुत पहले ही मैंने तुम्हें बुलाया था, लेकिन तुमने इतनी देर कर दी। तुम जानते हो ना कि मुझे जल्दी का काम पसंद है। देर से काम मुझे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते और तुम मेरे हमेशा बुलाने पर देर से ही आते हो। चौधरी साहब ने कुछ खफा होते हुए कहा तो मैंने इनसे माजरत करते हुए कहा, साईं माफ़ कर दे, बस घर में कुछ उलझ गया था जिसकी वजह से आने में देर हो गई। जब गुस्सा कुछ देर में ख़त्म हो गया तो मुझे खामोशी से देखते रहे। फिर कहा, अच्छा खैर कोई बात नहीं, अब मेरी बात गौर से सुनो। मैं तुम्हें एक काम करना है मेरा। तुम मुझसे वादा करो कि ये राज भी राज ही रहेगा, मुकम्मल राजदारी के तौर पे करना है ये काम तुमने मेरा। मैं हैरत से चौधरी साहब का मुंह तकता रह गया। मैंने कहा, आखिर बात क्या है? चौधरी साहब तो वो कहने लगे कि बस काम वही है जो हमेशा तुमसे कहता रहता हूँ, लेकिन इसकी नौयत कुछ मुख्तलिफ है। मैं हैरत से चौधरी साहब का मुंह तकने लगा तो वो कुछ देर मुझे खामोशी से देखते रहे और फिर कहने लगे कि अरे हाँ, मैं समझाता हूँ, तो आओ मेरे साथ। मैं बैठा चौधरी साहब की बात सुनने के लिए इनके साथ साथ चलता हुआ इनके साथ ही एक चारपाई पर बैठ गया। वो कहने लगे, शमशाद बानो जानते हो ना? चलो नाम तो सुना ही होगा। अरे ये नाम मैं कैसे भूल सकता था। शमशाद बानो तो इन्हीं लोगों में से थी जो चौधरी के घर में रहती थी और मेरे लिए सबसे ज़्यादा इज्जत का बास भी थी। मैंने जो कहा, जी शमशाद बेगम को तो मैं जानता हूँ, अब बताइए क्या बात है? तो वो कहने लगे कि वो अब बेवा हो चुकी है, तुम्हें इसके घर जाकर चौकीदारी करनी है। तुम जितना वक्त चाहते हो ले लो, इसके घर चौकीदारी करो और फिर इसका एतमाद भी जीत लो। जब इसका एतमाद जीत लेना तो फिर इसे ठिकाने लगाना। मेरा मुंह खुले का खुला रह गया। चौधरी साहब मुझसे ये क्या करवाना चाहते थे? मैं और शमशाद बानो को मार दूं, इन्हें धोखा दूं? ये कौन सी बात है भला? शमशाद बानो ने इसका क्या बिगाड़ा था? मैंने कहा, चौधरी साहब शमशाद बानो ने क्या किया है कि इसे इतनी बड़ी सजा दी जा रही है? चौधरी साहब मेरी बात सुनकर काफ़ी गुस्से में आ गए और कहने लगे, जो बात तुमसे कही है तुम बस वही करो, ज़्यादा मुंह खोलने की ज़रूरत नहीं है। तो मेरा मुंह हैरत से खुला ही रह गया। अगर मैं इनसे कोई बात करता तो ये छोटा मुंह और बड़ी बात वाली बात हो गई, इसीलिए मैं खामोश हो गया। मैंने इनसे कुछ भी ना कहा और कहा कि मुझे कब जाना है और कहाँ जाना है। तो वो कहने लगे, इसका अलग से घर है, शायद इस घर में तुम कभी गए नहीं, इसीलिए तुम इस घर को नहीं पहचानते। शमशाद बानो तो वैसे भी तुम्हें नहीं पहचानती। हाँ, बस वो इतना जानती है कि तुम मतलब कि कोई मेरा ख़ास बंदा है। मैं अपने ड्राइवर के हाथ तुम्हें भिजवा दूंगा, तुम आ जाना, और वैसे भी एक चौकीदार की तलाश में है। तुमने बस ये कहना है कि मुझे किसी ने कहा है कि आपके घर में चौकीदार की ज़रूरत है, तो मैं चौकीदारी का काम करना चाहता हूँ। बस फिर वो तुम्हें रख लेंगी। और हाँ, तुमने बहुत जल्द ही इसका एतमाद जीतना है और जितना जल्दी हो सके इसे जीत के इसे ख़त्म कर देना है। काम करने के फ़ौरन बाद जब तुम वापस आओगे तो मैं तुम्हें राजदारी के साथ कहीं बाहर भेज दूंगा और कुछ अरसा बाहर गुजारना और फिर वापस आ जाना। चौधरी साहब मुकम्मल तौर पर मनसूबाबंदी तैयार किए बैठे थे। मैं इनका मुलाजम था, यानी कि इनका ज़र खरीद गुलाम ही समझो। मुझे इनकी हर बात पर अमल ताबदारी करनी पड़ती थी, इसीलिए मैंने सर झुका दिया। लेकिन मेरे दिमाग में अब भी यही बात चलने लगी थी कि आखिर शमशाद बानो ने ऐसा क्या किया है जिसकी वजह से इसे इतनी बड़ी सज़ा मिलने जा रही है। वो तो एक अकेली औरत थी, मैं नहीं जानता था कि शमशाद बेगम कितनी उम्र की थी, कौन थी और कौन नहीं। इसे मैंने कभी अपनी आंखों से नहीं देखा था, बस इसका नाम हमेशा मैंने चौधरी साहब के मुंह से सुना था। खैर, चौधरी साहब की बात पर मैंने सर झुकाया और फिर इनके ड्राइवर के हमरा में एक बड़ी हवेली तक आ गया। ये भी एक बहुत बड़ी हवेली थी और यूँ लग रहा था जैसे ये भी चौधरियों का ही घर हो। ड्राइवर ने मुझे उतारा और वापस चल दिया। मैं कदम कदम चलता हुआ इस घर तक आया और घंटी बजाने लगा। काफ़ी देर घंटी बजाने के बाद दरवाज़ा खुला तो सामने एक नकाबपोश खड़ी थी। ये कोई औरत थी। इसके बगल में एक 3 साल का बच्चा भी था, लेकिन वो बहुत खूबसूरत औरत थी। भले ही इसने नकाब पहन रखा था, लेकिन फिर भी इसकी खूबसूरती इसके नकाब से झलक रही थी। मैंने कहा, मुझे शमशाद बानो से मुलाकात करनी है। तो इसने कहा, जी मैं ही शमशाद बानो हूँ, आप बताइए कैसे आना हुआ? तो मैंने कहा, मुझे पता चला है कि आप अपने घर के लिए कोई ईमानदार चौकीदार ढूंढ रही हैं। मैं भी आजकल बेरोज़गार फिर रहा हूँ।
مجھے بھی کام کی ضرورت ہے اور آپ کو بھی چوکیدار کی ضرورت ہے، تو مہربانی کیجیے مجھے یہ نوکری دے دیجیے۔ میرے بوڑھے ماں باپ ہیں اور مجھے ان کی کفالت کرنی ہے، لیکن میں پھر بھی ابھی تک بے روزگار پھر رہا ہوں۔ اس نے میری بات سنی تو مجھ سے کہا اندر آ جاؤ، اور پھر میں اندر چلا گیا اور اس نے بیٹھک کا دروازہ کھول دیا، میرے لیے چائے پانی کا بندوبست کر کے میرے سامنے رکھا اور کہا کہ مجھے ایک ایماندار چوکیدار کی ضرورت ہے۔ میں ایک اکیلی بیوہ عورت ہوں، میرے ساتھ 3 سال کا میرا بچہ ہے، میں اس کے ساتھ کوئی بھی کام ڈھنگ سے نہیں کر پاتی، اور دوسری بات یہ کہ رات کو سوتے ہوئے مجھے بہت ڈر لگتا ہے۔ جب میرا شوہر ہوتا تھا تب سب کچھ ٹھیک تھا، لیکن جب سے وہ گئے ہیں تب سے میں بہت اکیلی ہو چکی ہوں۔ میں نہیں چاہتی کہ میرے گھر پر کوئی بری نظر ڈالے، میرے گھر کی اچھی نگرانی ہو۔ اگر تم ایسا کر سکتے ہو تو تمہیں یہ جگہ دے سکتی ہوں۔ میں نے کہا بی بی جی آپ بالکل بے فکر ہو جائیے، میں تمام کام بڑی ایمانداری سے کروں گا، اور تو اور میں آپ کے گھر کا سودا سلف بھی لا دیا کروں گا۔ میری یہ بات سن کر وہ مسکرانے لگی۔ اب انہوں نے جو اپنا دوپٹے کا نقاب کیا تھا وہ دھیرے دھیرے سرک رہا تھا۔ جیسے جیسے ان کی شکل مجھ پہ واضح ہو رہی تھی مجھے یہ انکشاف ہو رہا تھا کہ شمشاد بانو جسے نام سے میں اتنی بڑی عورت سمجھتا تھا وہ کوئی بڑی عمر نہیں بلکہ 30-35 سال کی تھی، اور اتنی خوبصورت اور اتنی جوان عورت تو میں نے کبھی اپنی زندگی میں نہیں دیکھی تھی۔ پھر بھلا چودھری صاحب کو ان سے کیا کام ہو سکتا ہے؟ میں سوچ میں پڑ گیا، لیکن اس نے میرے ہاتھ پر تالے کی چابی رکھی اور کہا کہ یہاں سے ایک کرسی اٹھا کر چلے جاؤ اور تم اپنی سیٹ سنبھال لو۔ میں اب اس خطرے سے اور اس پریشانی سے سبکدوش ہونا چاہتی ہوں، تو اب گھر کے اور کام کر سکوں گی۔ ایک مرد کے بغیر گھر میں کتنی بے سکونی ہوتی ہے یہ مجھے آج سمجھ میں آیا ہے۔ ہمیشہ ایک عورت کے ساتھ ایک مرد کا ہونا لازمی ہے، ورنہ عورت کسی کام کی نہیں ہوتی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے، لیکن خیر انہوں نے چابی میرے حوالے کی اور پھر خود اندر چلی گئی۔ کچھ دیر بعد آئی تو مجھ سے کہنے لگی سنو نام کیا ہے تمہارا؟ میں نے جواب دیا میرا نام بلال ہے۔ تو وہ کہنے لگی اچھا اسی گاؤں کے رہنے والے ہو؟ میں نے اس بات میں سر ہلایا تو پھر انہوں نے ایک لمبی لسٹ اور ساتھ میں کچھ پیسے میرے ہاتھ میں تھمائے اور کہا کہ یہ باہر سے مجھے کچھ سودا سلف لا دو، مجھے بہت ضرورت ہے، کب سے گھر کا راشن ختم ہوا پڑا ہے۔ میں ان کے ہاتھ سے لیتا ہوا باہر نکل پڑا، لیکن جیسے ہی میں باہر نکلا پیچھے سے مجھے شمشاد بانو کی آواز سنائی دی۔ اس نے کہا تمہارے پاس کوئی سواری موجود ہے جس پر تم آ جا سکو؟ میں نے نام میں سر ہلایا تو مجھ سے کہنے لگی کہ اندر آ جاؤ، یہاں پورچ میں گاڑی کھڑی ہے، یہ نکالو اور اس گاڑی پہ آیا جایا کرو۔ میں ان کی بات پر اطاعت کرتا ہوا پورچ میں چلا گیا اور گاڑی نکال کر ان کا سودا سلف لانے کے لیے باہر نکل پڑا، لیکن میرے دماغ میں بس یہی وسوسے چلنے لگے کہ آخر شمشاد بانو نے چودھری صاحب کے ساتھ کیا کیا ہوگا، کیوں چودھری صاحب اس کے ساتھ ایسا کر رہے ہیں۔ سارا راستہ یہی سوچتا رہا، سودا سلف لاتے ہوئے بھی مجھے کچھ اس کا خیال نہیں رہا تھا۔ سودا سلف لیتے ہوئے جیسے ہی میں واپس پلٹا اور گاڑی میں بیٹھا تو میرے دماغ میں اچانک سے ایک خیال کودا، اور وہ خیال یہ تھا کہ میں گھر جا کر ہی شمشاد بی بی سے بات کروں گا، اور یہ دماغ میں آنے والی سب سے پہلی بات تھی، لیکن کیسے کروں گا یہ مجھے معلوم نہیں تھی، لیکن جیسے بھی تھا مجھے ان سے بات تو کرنی ہی تھی۔ میں نے گاڑی سٹارٹ کی اور دوبارہ سے حویلی آ گیا۔ سودا سلف دیتے ہوئے میں نے کہا بی بی جی مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ میری نظریں نیچے کو جھکی ہوئی تھی۔ انہوں نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا ہاں کیا بات ہے؟ میں نے کہا بہت ضروری بات ہے اور کچھ راز کی بات ہے، کیا آپ مجھے بتائیں گی کہ چودھری عصمت سے آپ کا کیا رشتہ داری ہے؟ بی بی جی بس تھوڑا سا پوچھنا ہے، یہ سب کچھ آپ کے بھلے کے لیے ہی ہے۔ وہ میری طرف دیکھتے ہوئے کافی غصے سے کہنے لگی کہیں تم انہی کے بھیجے ہوئے بندے تو نہیں؟ میں نے کہا نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، میرے پاس آپ سے تھوڑا بہت پوچھنا چاہ رہا ہوں کیونکہ ان کی حویلی سے میں نے آپ کا نام سنا تھا۔ وہ خاموش ہو گئی اور کچھ لمحے بعد جب انہوں نے اپنا منہ کھولا اور مجھے کچھ بتانا شروع کیا تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی، میرا غصہ ایک دم سے آسمان کو چھونے لگا۔ شمشاد بیگم ایک چودھری کی بیوی تھی، وہ چودھری کوئی اور نہیں بلکہ چودھری عصمت کا بڑا بھائی تھا، یعنی اس کی بھابھی تھی، اور چودھری عصمت غصے کا بھی تیز تھا، جبکہ چودھری احمد بہت نیک انسان تھے۔ وہ چاہے ان سے بڑے تھے لیکن پھر بھی انہوں نے اپنی گدی نشینی چھوڑی اور تمام کام چودھری عصمت کے حوالے کرتے ہوئے انہوں نے علیحدہ حویلی لے لی تھی۔ ان کا بس ہم سب کے ذہنوں میں نام ہی باقی رہ گیا تھا۔ وہ کبھی نہ کبھی حویلی میں آتے،
चौधरी असमत और इसके घर वालों से मिलते और वापस चले जाते, जबकि शमशाद बानो सिर्फ अपने घर में ही रहती। इनको कभी किसी ने बाहर निकले हुए ना देखा। शमशाद बानो हमने सुना था कि बहुत खूबसूरत औरत है, और हमने ये भी सुना था कि चौधरी अहमद ने अपने ख़ानदान से बाहर अपनी पसंद से शादी की थी। यही वजह थी कि इनके ख़ानदान वाले सभी लोग इनकी इस शादी पर बिल्कुल भी रजामंद नहीं थे, और इसी वजह से तो उन्होंने तमाम जायदाद से अपना हिस्सा ख़त्म कर लिया और बस अपने हिस्से की एक ज़मीन ले ली, जहाँ पर उन्होंने अपनी एक शानदार हवेली बनाई और फिर इसी में ही आरामदाह ज़िंदगी गुजारने लगे। वो अक्सर बाहर शहर में रहते थे, वापस आते तो यहाँ पर अपने बीवी बच्चों के साथ इसी घर में रहते। इनका तल्लक चौधरी ख़ानदान से था, लेकिन बराए नाम था। वो इस इलाके में थे, लेकिन वो खुद मुख्तार थे। इन्हें किसी चीज़ की कमी नहीं थी। चौधरियों का खून थी, इसीलिए कोई इन्हें कुछ नहीं कह सकता था। वो अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी गुजारने लगे। शमशाद के साथ इनकी ज़िंदगी बेहद बेहतरीन गुजर रही थी। ज़िंदगी के पहले 5 सालों में इनकी कोई औलाद ना हुई, और हवेली में ये बातें गूंजने लगी कि कहीं शमशाद बानो बांझ है, वो अहमद चौधरी को औलाद नहीं दे सकती। अहमद चौधरी इसे ख़ानदानी हवेली से दूर ले गया। सुकून के लिए वो हवेली से बाहर रहने लगे और फिर इस इलाके से भी दूर हो गया, ताकि इसे इस इलाके के लोगों को जवाब न देना पड़े। लेकिन हकीकत क्या थी ये कोई नहीं जानता था। ये सारी बात चौधरी असमत की बनाई हुई थी। चौधरी असमत के तमाम कारनामे जो मेरी आंखों के सामने थे, मैं इनके बारे में जानता था कि वो कैसे इंसान हैं। वो एक लालची और नहायत ही बदकिरदार इंसान थे। जहाँ भी किसी खूबसूरत औरत को देखते, इसी पर ही नीयत ख़राब कर लेते, और फिर जब तक इसे एक रात के लिए हासिल ना कर लेते, तब तक वो अपने मुद्दे से दूर ना हटते। चनाचा यूँ ही मैं चलने लगा। मैं इनका सबसे ज़्यादा ख़ास मुलाज़म था, इसी वजह से इन्हें मुझ पे अंधा एतमाद था। इनके हर बुरे और अच्छे काम में मैं बराबर का शरीक रहा था। हाँ, ये बात थी कि मैंने पहले पहल जब इन्हें रोकने की कोशिश की तो उन्होंने मुझे बस यही कहा कि तुम कमी कमीन हो, तुम मेरे नौकर हो, और तुम इस बारे में कोई बात नहीं कर सकते। दूसरी बात ये कि मुझे तुम पर भरोसा है, इसीलिए मैं तुम्हारे सामने ये काम करता हूँ, ताकि तुम किसी को बताते भी नहीं हो, और मुझे भी ये एहसास रहता है कि मेरे साथ कोई मौजूद है। पहले पहल तो मुझे खुद से शर्मिंदगी होने लगी थी, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता मैं इनकी सब चीज़ों का आदी होता गया। लेकिन ये बात थी कि चौधरी असमत की ज़बान पर हमेशा शमशाद बानो का ही नाम तस्बीह की सूरत में मिलता रहता। वो कहते थे कि इस औरत ने हमारे ख़ानदान को बखेर दिया है। इसी औरत की वजह से ही तो हमारा सारा ख़ानदान वाले एक दूसरे से दूर हो गए हैं। ये जब तक मेरे भाई की ज़िंदगी में नहीं आई थी, तब तक हमारा ख़ानदान एक दूसरे से जुड़ा हुआ था। हमारी ज़िंदगी में खुशियाँ ही खुशियाँ थी, लेकिन इस औरत ने आकर सब कुछ बर्बाद कर दिया। अब मैं इसे बर्बाद कर दूंगा। वो अक्सर यही कहते रहते थे। इनकी शादी को 5 साल का अरसा गुजरा तो बीवी ने इन्हें ये खुशखबरी दी कि वो बाप बनने वाले हैं। वो इस बात पर बेहद खुश हुए थे। उन्होंने सारे इलाके में मिठाइयाँ बांटी थी, और इसी में से चौधरी अजमत ने मिठाई मुझे खिलाते हुए कहा था कि मेरा भाई बाप बनने वाला है, इस खुशी में मिठाई खाओ, लेकिन वो ज़्यादा अरसा अपने बेटे के सर पर जिंदा नहीं रहेगा। इसने बगावत की है, और बगावत की सज़ा इसे ज़रूर मिलेगी। न जाने चौधरी अजमत क्या सोच रहा था, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। मैंने इन्हें कहा कि वो आपके भाई हैं, कुछ भी करने से पहले बस ये सोच लीजिएगा कि वो आपके बड़े भाई हैं और आपके लिए बाप का दर्जा रखते हैं। मेरी इस बात पर वो खिलखिला के हंस दिए थे। मुझे समझ ना आई थी कि ये हंसी किस वजह से थी, लेकिन जो भी था वो एक कमीना इंसान था। इससे किसी भी किस्म के काम की तवक्को रखी जा सकती थी। खैर, दिन यूं ही गुजरने लगे और 1 साल बीत गया। 1 साल बाद चौधरी अहमद के घर में एक चांद से बेटे ने जन्म लिया। एक बार फिर से पूरे ख़ानदान में मिठाइयाँ बांटी गई। पूरे मोहल्ले में, पूरे इलाके में मिठाइयाँ बांटी गई थी और जश्न मनाया गया था। इस जश्न में मैं भी शरीक था। इस बार मैंने चौधरी अहमद को देखा था, लेकिन अभी भी मैंने शमशाद बेगम को ना देखा था। लोग कहते कि शमशाद बानो हुस्न का पैकर है। अगर ज़मीन पर कोई परी होती तो शायद वो शमशाद बानो ही होती। इस बात को सुनकर मैं अक्सर हैरत में मुब्तला हो जाता। ऐसी भी खूबसूरत औरत हो सकती है क्या? जाहिर सी बात है, जिस पर चौधरी अहमद जैसा इंसान फिदा हो जाए, फिर वो औरत भी तो कोई आम औरत नहीं होगी ना। मैं अक्सर सोचता और खामोश हो जाता।
यूं ही दिन गुजरने लगे। जब इनका बेटा आतिफ 2 साल का हो गया तो एक बार फिर से शहर चले गए। शहर से वापसी पर इनका एक्सीडेंट हुआ और एक्सीडेंट इतना शदीद बुरा हुआ कि वो इसी वक्त इस दुनिया से रुखसत हो गए। इनकी वफ़ात पर सारा इलाका बहुत गमगीन था। इनकी आखिरी रसूमात अदा करने के बाद हर कोई अपने अपने घर में अपने अपने कामों में मसरूफ़ हो गया और मैं भी इसके बाद मैं नहीं जानता था कि क्या हुआ क्या नहीं। लेकिन अब कुछ अरसा गुजरा था कि मतलब ये इतना हो सका था कि शमशाद बानो की इद्दत गुजर चुकी थी। इनका बेटा भी 4 साल का हो चुका था। अब न जाने अचानक ही चौधरी अजमत को ये ख्याल कैसे आ गया था, मैं हैरान था। लेकिन मैं इनके हुक्म की तामील करता हुआ शमशाद बानो के डेरे पे आ गया। शमशाद बानो ने मुझे यहाँ पर रख लिया क्योंकि इसे चौकीदार की अशद ज़रूरत थी। मैं शमशाद बानो वाकई में इतनी खूबसूरत थी जैसे लोगों ने कहा था कि अगर ज़मीन पर कोई परी होती तो वो शायद शमशाद बानो का ही दूसरा रूप होती। मुझे हैरत हो रही थी कि शमशाद बानो यूं अकेले क्यों रहती हैं और इनके साथ चौधरी अजमत को क्या परेशानी है कि वो इन्हें मरवाना चाहते हैं। वो अकेली औरत तो किसी को नुकसान पहुंचा सकती है, ना ही किसी को नुकसान पहुंचाने के बारे में सोच सकती थी। वो तो अपनी दुनिया में इतनी मगन थी। मुझे रह रहकर इस पर तरस आने लगा। आखिर शमशाद बानो को मारने का इसने क्यों कहा था और चौधरी साहब ने इसका क्या तल्लक था, ये जानना बेहद ज़रूरी था। इसीलिए ये सौदा सल्फ लाने के बाद जब मैंने शमशाद बानो से ये बात पूछी तो वो खामोश हो गई। फिर कहने लगी कि तुम जानते हो मैं अकेली औरत हूँ और बेवा हो चुकी हूँ। मेरा इस दुनिया में कोई नहीं। मैं इस हवेली की ही बेटी थी, लेकिन मुझे शहर भेज दिया गया था। मेरे वालदैन मेरे बचपन में ही वफात पा चुके थे। मैं पढ़ी लिखी थी और मैंने शहर में ही अपनी नानों के पास परवरिश पाई। जब अहमद ने मुझे देखा तो वो मुझ पर दिल हार बैठे और मैं भी इनसे प्यार कर बैठी। हम दोनों की शादी करने का कहा तो चौधरियों ने इस बात से मुखालफत इख्तियार कर ली क्योंकि मैं शहर में रहने वाली लड़की थी और इन्हें शहर की पढ़ी लिखी लड़कियों से उलझन थी। वो चाहते थे कि अपने ही गांव में अपने ही ख़ानदान की कोई लड़की चुने, लेकिन उन्होंने प्यार किया था, अपने सारे ख़ानदान को कुर्बान कर दिया और मेरी शादी अहमद से हो गई। लेकिन जब मैं हवेली में बहू बन कर आई तो मैंने देखा कि चौधरी अजमत की नीयत मुझ पर ख़राब हो चुकी थी। चौधरी अजमत बात ब बात मुझे हाथ लगाने की कोशिश करता और न जाने मेरे साथ क्या कुछ करता रहता। तंग आकर मैंने अहमद से बात की तो अहमद ने बस यही बात कह दी कि मैं ये तमाम जायदाद अजमत के नाम करके मैं खुद दूसरी हवेली जा रहा हूँ। इन्हीं दिनों उन्होंने हवेली बनवाई और फिर इस हवेली में मुझे रखा। इसके बाद मैं इस हवेली में कभी बाहर ना निकली। हाँ, कभी शहर जाना होता तो मैं हिजाब और नकाब में निकलकर बाहर शहर चली जाती और फिर वापसी पर भी मैं वैसे ही छुप कर आती। मुझे इसके बाद किसी ने ना देखा था, लेकिन अहमद के ज़िंदा होते होते मुझे किसी ने कुछ ना कहा। असमत भी मेरे घर ना आया था, लेकिन जो ही अब अहमद की वफ़ात हुई तब से असमत मेरे घर आ रहा है। इसके सीसीटीवी फुटेज भी मेरे पास मौजूद है जिसमें वो मुझे धमकी देता है और मुझे कहता है कि बाकी की बची हुई तमाम जायदाद जो अहमद के नाम थे वो भी मैं इसी के नाम कर दूं और ख़ुद बिना निकाह के बिना किसी महरम रिश्ते के मैं इसके साथ कोई रिश्ता जोड़ लूँ। भला मैं एक मुसलमान औरत होते हुए ये सब काम कैसे करूँ? वो रोते हुए मुझे बताने लगी। मुझे हैरत हो रही थी कि चौधरी अजमत ऐसा भी कर सकता है। वो इतना भी गिर सकता है कि अपने भाई की बेवा के साथ ऐसा सलूक करे। कहते हैं कि जिसके साथ दौलत होती है इसके पास इंसानियत नहीं होती। वो कुछ भी कर सकता है। लेकिन मैं समझता था कि कोई भी अपने ईमान को नहीं बेच सकता। लेकिन इस शख्स को अब देखकर मुझे महसूस हो रहा था कि इंसान के पास पैसा आ जाए तो वो भी अपना ईमान ख़राब कर लेता है, जिस तरह से जी चौधरी अजमत कर रहा था। मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। मैं इसके तमाम बुरे और अच्छे कामों में इसके साथ रहा था। अच्छा काम तो खैर अब तक मुझे कोई भी याद नहीं था। जो भी इसने अच्छे काम किए थे वो बुरे काम करने की नीयत से ही किए थे। जब किसी औरत की मदद करता तो सामने से यह जाहिर करता कि वो इसकी मदद कर रहा है और नेकी कर रहा है, लेकिन इसके अवज़ जो इस औरत से वो हासिल करता वो गुनाह से कहीं ज़्यादा होता। और इन सब बातों में मैं खुद को भी इसके साथ कसूरवार समझता था। जैसे कि आपने समझ रहा था, आहिस्ता आहिस्ता दिन गुजरने लगे और मैं पूरी नीयत और खुलूस के साथ शमशाद बानो के तमाम काम करता रहा और इनकी घर की चौकीदारी करता रहा। मैंने पूरे 2 महीने यहाँ पर गुजारे
اور ان پورے 2 مہینوں میں شمشاد بانو کا مکمل طور پر اعتماد جیتنے میں قابل ہو گیا تھا۔ 2 مہینے بعد مجھے چودھری عظمت کی کال آئی اور اس نے مجھے پوچھا کیا حال ہے، کوئی اعتماد جیتا یا نہیں، لیکن میں خاموش ہو گیا اور میں نے کہا کہ آخر یہ عورت آپ کا بگاڑنا کیا چاہتی ہے؟ تو وہ کہنے لگے میں نے جو کام تمہیں کہا ہے تم بس وہی کرو، اور ہاں جلد سے جلد اس کا اعتماد جیتو تاکہ جلد سے جلد کام ہو سکے اور اسے ٹھکانے لگایا جا سکے۔ میں نے خاموشی سے کال کٹ کر دی، لیکن اب مجھے یقین ہو رہا تھا کہ چودھری عظمت کبھی بھی کسی بھی وقت اس گھر میں آ سکتا ہے اور شمشاد بانو کے ساتھ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اسی لیے میں نے موقع دیکھتے ہی شمشاد بانو کو تمام حقیقت بیان کر دی اور اس سے کہا کہ میں سمجھ سکتا ہوں کہ آپ کی اس وقت کیا حالت ہے اور آپ کس دور سے گزر رہی ہیں، لیکن آپ بیوہ ہیں اور آپ کے سر پر ہاتھ رکھنے والا کوئی نہیں۔ آپ کی جو نانو تھی وہ بھی اس دنیا سے رخصت ہو گئی ہیں، لیکن آپ جانتی ہیں کہ چودھری عظمت آپ پر نیت خراب کیے ہوئے ہے اور اس نے مجھے یہاں بھیجا ہے کہ میں جلد سے جلد آپ کا کام تمام کر دوں، کیونکہ وہ جانتے ہوں گے کہ آپ کے پاس ان کے خلاف کوئی ثبوت لگ چکے ہیں۔ تو وہ کہنے لگی کہ ہاں، میرے پاس اس کی وہ تمام ویڈیو ہیں جو یہاں آ کر مجھے ڈرا دھمکا رہا تھا، اور انہی ویڈیو کی بدولت ہی تو میں نے اسے ڈرایا دھمکایا تھا کہ میں پولیس کو بتا دوں گی، اور اسی وجہ سے ہی تو اس نے اپنی ہار تسلیم کی تھی، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ اس نے اپنا خاص ملازم میری طرف بھیجا ہے۔ شمشاد بانو میری طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی تو میں نے نظریں جھکا لی اور میں نے کہا کہ اگر آپ برا نہ مانیں تو میرے دماغ میں ایک منصوبہ ہے، میں آپ کے سر پر ہاتھ رکھنا چاہتا ہوں، بیوہ سمجھ کر میں آپ سے نکاح کرنا چاہتا ہوں اور پھر آپ کے بچے پر سر پر ہاتھ رکھنا چاہتا ہوں۔ آپ دونوں کو لے کر میں شہر چلا جاؤں گا اور پھر چودھری عظمت کو اب اس کے کیے کی سزا لازمی ملے گی۔ اس کے تمام ثبوت آپ میرے حوالے کر دیجئے۔ شمشاد بانو مکمل طور پر ٹوٹ چکی تھی۔ میری اس بات سے وہ رونے لگی، لیکن اسے اب مجھ پر اندھا اعتماد ہو چکا تھا۔ چنانچہ ہم دونوں نے خفیہ طور پر نکاح کر لیا۔ پھر میں انہیں لے کر شہر آ گیا۔ پیچھے سے چودھری عظمت کے کئی بندے میرے پیچھے لگ چکے تھے، لیکن میں نے اسے کال کر کے بس اتنا کہا کہ اگر تم نے میرے خلاف کچھ بھی کرنے کی کوشش کی یا شمشاد بانو کو کچھ بھی کہنے کی کوشش کی تو پھر مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ تمہاری وہ تمام ویڈیوز، وہ تمام فون کالز جو آپ شمشاد بانو کو کرتے رہے ہیں، وہ سب کچھ میرے پاس محفوظ ہے۔ میں اسے سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر دوں گا، ساتھ ہی ساتھ میں کسی پولیس اسٹیشن میں بھی اسے جمع کروا دوں گا۔ اور دوسری بات یہ کہ آپ نے جو میرے ساتھ مل کر کارنامے انجام دیے ہیں وہ تمام ان سب کا میں آنکھوں دیکھا حال بیان کر سکتا ہوں۔ دوسری بات یہ کہ ان کے ریکارڈ بھی میرے پاس موجود ہے، اور اگر اب آپ نے کچھ بھی کرنے کی کوشش کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ میں آپ کو زمانے بھر میں بدنام کر کے رکھ دوں گا۔ میری یہ بات سن کر وہ ایک دم سے خاموش ہو گیا۔ پھر اس کے بعد نہ تو مجھے کوئی کال وصول ہوئی اور نہ ہی اس نے مجھے دوبارہ کوئی دھمکی امیز بات کہی، لیکن یہ تھا کہ اس نے مجھے کہا تھا کہ تم میرے وفادار آدمی ہو، لیکن تم نے میرے ساتھ ایسا کیا۔ لیکن میرے لیے اس کی یہی دھمکی کافی تھی جو میں نے اسے دی تھی۔ اس دھمکی سے اس کی غیرت جاگ گئی تھی۔ میں نے اسے کہا کہ تو سب سے غلیظ اور بے غیرت انسان ہو جو اپنے ہی بھاوج پر اس طریقے سے ذلیل کرنا چاہ رہے تھے۔ کاش کہ تم یہ سمجھ لیتے کہ یہ بیوہ سے نکاح کرنا کتنا زیادہ ثواب کا کام ہے، لیکن تم تو عقل سے ہی پیدل ہو۔ تم پر خدا کی لعنت ہے۔ اسی لیے تو تم شمشاد بیگم جیسی عورت سے محروم رہے اور تم احمد صاحب جیسے پیار کرنے والے بھائی سے بھی دور رہے، اسی لیے کہ تم نہایت ہی بے غیرت شخص ہو۔ چودھری عظمت کو میں نے آئینہ دکھا دیا تھا اور اس کا وہ علاقہ جس میں وہ بڑی عزت اور عرص و رسوخ سے مانا جاتا تھا، وہاں کی ہر لڑکی جو اس نے اپنی گندی نظر کا نشانہ بنائے ہوئے تھا، وہ تمام نشانہ اب ختم ہو چکا تھا۔ اس کا تمام رعب اور ڈر ختم ہو چکا تھا کیونکہ اس کے تمام ثبوت میرے پاس موجود تھے۔ دھیرے دھیرے سب کچھ معمول پر آنے لگا۔ اس کے بعد میں نے نہیں سنا کہ ہمارے علاقے میں کسی بھی لڑکی کے ساتھ کوئی ایسا حادثہ پیش آیا ہو کہ اس کی عزت نوچ ڈالی گئی ہو۔ کسی کو یہ علم نہ ہو کہ اس کے ساتھ کس نے کیا، اور اگر وہ نام بتانا چاہتی ہو تو اسے گلا گھونٹ کر مار دیا گیا ہو، کیونکہ اب چودھری عظمت کی لگام میرے ہاتھ میں آ چکی تھی۔ اگر وہ ایسا کوئی کام کرتا تو میں اس کے تمام ثبوت اور تمام دلائل سوشل میڈیا پر ڈال دیتا اور اس گاؤں کے تمام لوگوں کے سامنے کرتے تھے، پھر اسے پتہ چلتا کہ اس کے ساتھ کیا ہو چکا ہے۔ میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے مجھے شمشاد بانو سے ملا دیا تھا۔
ورنہ نہ جانے اور کتنی ہی عورتوں کی زندگیاں خراب ہوتی رہتی۔ اور خدا کا یہ بھی شکر تھا کہ اس نے مجھے وقت پر ہی صحیح فیصلہ کرنے کی ہمت دے دی تھی۔ شاید خدا کے حضور میں کتنا گناہ گار ہوتا اور بروز آخرت میں خدا کو کیا منہ دکھاتا۔ بے شک انسان خود کوئی گناہ نہ کرے لیکن گناہ کرنے والے کے ساتھ شریک ہو تو اس کے ساتھ برابر کا شریک رہتا ہے، اور خدا ظلم کے خلاف بولنے والوں کو پسند کرتا ہے، نہ کہ ظلموں سہنے والے اور ظلم دیکھتے رہنے والوں کو۔